अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ऐसे ड्रामे जिनको देखकर आपको यूं लगे कि ऐसा तो बिल्कुल मुआशरे में होता नज़र आ रहा है। आप अपना दुख, अपनी तकलीफ और अपनी परेशानी को ड्रामे की सूरत स्क्रीन पर चलता हुआ देखो तो कैसा महसूस होगा। बिल्कुल, आज की वीडियो में भी हम आपके लिए ऐसे ही हार्ट ब्रेकिंग सीरियल्स लेकर आए हैं जिनको देखकर आपका दिल दुख से भर जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, हानिया। ड्रामा सीरियल हानिया घरेलू तशद्दुद और मशरती खौफ पर मुबनी ड्रामा है। ड्रामे की कहानी हमारे मुआशरे की फरसुदा आदात के गिर्द घूमती है, जिसके सबब कोई लड़की सारी ज़िंदगी अपने शौहर का जुल्म और दरिंदगी बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन अलहदगी का हर्फ ज़ुबान पर नहीं ला पाती। ड्रामे में मरकज़ी किरदार जुनैद खान, जोया नासिर, उसामा ताहिर, गना अली, नैयर एजाज, वसीम अब्बास, असमत जमाल, एहसन तालिश, अलीज़े गुबूल, फरदौस जमाल, अतीका ओढोर, सलमान सईद अदा कर रहे हैं। जुनैद खान इस ड्रामे में एक ऐसे अमीरजादे के रूप में सामने आए हैं जो अपनी दौलत और समाजी बरतरी के बल पर अपनी बीवी के साथ हर किस्म का जुल्म और सितम रवा रखना अपना हक रखता है। और जोया नासिर जो कि हानिया का किरदार अदा कर रही हैं, मिडिल क्लास तबके की इस मजलूम लड़की का किरदार अदा कर रही हैं जो अपने वालिदैन की इज्जत, समाज के खौफ और मुस्तकबिल के मसाइल से खौफजदा होकर अपने शौहर का जुल्म बर्दाश्त करने पर मजबूर है। नंबर 9, दिल तन्हा तन्हा। ड्रामा सीरियल दिल तन्हा तन्हा एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग कहानी है जो बढ़ती हुई उम्र में लड़कियों की शादी और इसकी वजह से पैदा होने वाली मशर्ती पेचीदगियों के बारे में है। दिल तन्हा तन्हा एक ऐसी ही लड़की का किस्सा है जिसके माँ बाप उसकी बढ़ती हुई उम्र से घबरा कर हर गए गुजरे रिश्ते को कबूल करने के ख्वाहां नजर आते हैं। बेटी को मुस्तरद किए जाने का अमल उनके घर के माहौल को बुरी तरह मुतासिर करता है। तफक्कुरात की नींह बादलों में घिर कर वो अपनी बेटी का रिश्ता ऐसे लालची और खुदगर्ज लोगों में कर देते हैं जो शादी के बाद उनकी बेटी की ज़िंदगी हराम कर देते हैं। मौज़ूआत की हसासियत को मलहूज़ रखते हुए कहानी को कुछ इस तरह से आगे बढ़ाया गया कि देखने वालों को ये अपने इर्द गिर्द की कहानी महसूस हो रही है और नाज़रीन इसे अपने दिल से करीब महसूस कर रहे हैं। नंबर 8, झूठी। जो लोग ये ड्रामा देखेंगे उनका लड़की ज़ात पर से एतबार उठ जाएगा। इस कहानी में दो इंतहाई दर्जे के किरदार पेश किए गए हैं जो आमतौर पर हमारे माशरे में देखने में नहीं आते। एक किरदार जो कि इकरा अजीज़ अदा कर रही है, ऐसी लड़की का किरदार है जिसमें लालच, झूठ, बदतमीज़ी सब कुछ बदर्जा एतम मौजूद है, जबकि उसके शौहर का किरदार अदा करने वाले अहमद अली भट्ट शराफत और मोहब्बत के आला दर्जे पर फाइज नजर आते हैं, जो कि अपनी अच्छाई के सबब अपनी बीवी के नाजायज़ मुतालबात भी बर्दाश्त कर रहे हैं। सवाल यह है कि ऐसा मर्द माशरे में हमें तो कहीं नज़र नहीं आता। इसके अलावा एक बच्चे को उसके माँ बाप पाल पोस कर जवान करते हैं और हैरत की बात है कि उन्हें अपनी इस बेटी के झूठ का अंदाज़ा नहीं होता और वो उसके अपने ससुराल के बारे में बोले गए तमाम झूठ पर आंखें बंद करके यकीन कर लेते हैं। नंबर 7, ला। ड्रामा सीरियल ला में आप एक ओवर कॉन्फिडेंट लड़का देखेंगे जो सिर्फ शर्त लगाकर एक अजीब सूरत हाल का मुअज्जब बनता है। ला की कहानी दानियाल यानी मिकाल जुल्फ़िकार और नैना यानी सादिया खान के गिर्द घूमती है। दानियाल एक जिंदा दिल नौजवान है जो आला तालीम के लिए अमेरिका जाने वाला है। इस दौरान एक दिन दानियाल के वालिद के दोस्त अपनी फैमिली के साथ उनके घर रहने आ जाते हैं और यूं दानियाल की मुलाकात नैना से होती है। मजाक ही मजाक में दानियाल दोस्तों से शर्त लगा लेता है कि वो नैना को अपनी मोहब्बत की जाल में फंसा सकता है। शर्त की खातिर ही वो नैना के करीब होता चला जाता है। कहानी उस वक्त एक नया मोड़ लेती है जब दानियाल भी नैना से मोहब्बत करने लगता है, लेकिन वक्त और हालात उन्हें एक दूसरे से दूर कर देते हैं। नंबर 6, बिच्छू। ड्रामा सीरियल बिच्छू में आप बहुत से नए चेहरे देखेंगे जिनमें एक नई अदाकारा मारिया मलिक भी है जिसने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी। ड्रामा सीरियल बिच्छू की कहानी दो बहनों आफरीन और महानूर के गिर्द घूमती है, जिसमें बड़ी बहन आफरीन अपने हुस्न पर नाजा है, तालीम में उनको कोई दिलचस्पी नहीं और अमीर घराने में ब्याहे जाने के ख्वाब देखती हैं, जबकि उसके बरक्स छोटी बहन महानूर ना सिर्फ आला तालीम हासिल करती है बल्कि अपने वालिदैन और बाद में ससुराल की खिदमत भी करती हैं। महानूर का किरदार एक नई अदाकारा मारिया मलिक ने निभाया है। किस्सा मुख्तसर कि ये दोनों बहनों की शादी एक ही अमीर घराने में हो जाती है जिसमें आफरीन साजिशें कर करके पूरे ख़ानदान को तबाह कर डालती है। नंबर 5, करम जली। ड्रामा सीरियल करम जली में एक जज्बाती और बदनसीब लड़की दिखाई गई है। एक ऐसी बदनसीब लड़की की कहानी है जो पहले बाप की जुल्म बर्दाश्त करती है, जो उसे मनहूस समझता है और शादी के बाद अपने खाविंद के जुल्म का शिकार होती है। वो खुद को मजबूत बनाने के बजाय जज्बाती होती है। इस कहानी को इफ्तिखार अहमद उस्मानी ने तहरीर किया है और डायरेक्टर मोहम्मद अशर असगर ने हिदायत दी हैं। इस ड्रामे के डीओपी राशिद अब्बास हैं।
کرم جلی کا خوبصورت ٹائٹل سانگ ساحر علی بگا نے کمپوز کیا ہے اور استاد راحت فتح علی خان نے اس میں اپنی خوبصورت آواز کا جادو جگایا ہے۔ ڈرامہ سیریل کی کاسٹ میں ہمایوں اشرف، سہیل سمیر، دانیہ انور، طاہرہ امام، محبوب سلطان، اسماء عباس، صدف عمیر، ثنا بٹ اور ملک سہیل اسلم شامل ہیں۔ نمبر 4، یار نہ بچھڑے۔ یار نہ بچھڑے کی ہارٹ بریکنگ سٹوری خاصی عجیب ہے۔ پلوشا نوجوان، روشن اور سمجھدار لڑکی ہے، لیکن وہ اپنے والد سے بہت ڈرتی ہے کیونکہ اس نے پلوشا اور اس کی ماں پر اس کی زندگی برباد کرنے کا الزام لگایا۔ آذر اپنے گروسری سٹور کا مالک ہے۔ جب آذر پلوشا سے ملتا ہے تو اس سے پہلی نظر میں پیار ہو جاتا ہے، لیکن یہ اس کے لیے ایک ہی معاملہ نہیں ہے، وہ اسے اس کی شکل کی وجہ سے پسند نہیں کرتی۔ سمیع اور فضا نے اظہر کو پلوشا کے خلاف کرنے کے لیے جھوٹ بولا۔ فضا اور سائمہ کی جانب سے پلوشا کے بے قصور ہونے کا اعتراف کرنے کے بعد اظہر بکھر گیا اور اپنی بیٹی کی پیدائش کے بعد بھی پلوشا کو گھر واپس آنے پر راضی نہ کر سکا۔ ڈرامے کا اینڈ آذر کی ایک حکمت عملی کے بعد پلوشا کا آذر کو معاف کرنے اور گھر واپس آنے کے فیصلے پر ہوا۔ نمبر 3، مور مہارا۔ مور مہارا ٹی وی 1 پر نشر ہونے والا ایک میگا ہٹ ڈرامہ سیریل ہے۔ ڈرامہ سیریل مور مہارا میں سونیا حسین ماہر ماحولیات کی لڑکی کا کردار ادا کرتی نظر آتی ہے، جنہیں فطرت سے محبت ہوتی ہے۔ ان کا کردار ڈرامے میں فطرت کی محبت میں سرشار رہتا ہے، تاہم ان کے کردار کے خواب اس وقت حقیقت میں بدلتے ہیں جب وہ فطرت اور ماحول کا تحفظ کرنے کے لیے کردار ادا کرنا شروع کرتا ہے۔ ڈرامے میں وہ چولستان کے ایک چھوٹے سے قصبے میں رہنے والی لڑکی کا کردار ادا کریں گی، جہاں کی خواتین بہت سارے ماحولیاتی مسائل اور خاص طور پر پینے کے پانی کے بحران سے لڑ رہی ہوتی ہیں، اور وہ کئی گھنٹوں کا سفر کر کے کنووں اور دیگر جگہوں سے پینے کے پانی لانے کا انتظام خود کرتی دکھائی دیتی ہے۔ اداکار زاہد احمد خان گردیزی نامی شخص کے سخت کردار میں نظر آئیں گے۔ ٹیزر سے ظاہر ہوتا ہے کہ زاہد احمد اس ڈرامے میں ممکنہ طور پر ایک بااثر زمیندار کے کردار میں نظر آئیں گے۔ نمبر 2، میرے بے وفا۔ میرے بے وفا میں ایک ایسی عورت دکھائی گئی ہے جو بے وفائی کا الزام سہتی ہے۔ عذرا پارک میں اپنے پڑوسی خضر سے اپنی زندگی میں گزرے دکھوں کا اظہار کرتی ہے اور اپنے بارے میں ساری سچائی اسے بتاتی ہے، اور جب وہ گھر لوٹتی ہے تو اپنی ساس کا فون پر شاہ کی بدسلوکی کے بارے میں گفتگو کرتے سنتی ہے۔ ادھر شاہ عذرا کو بچے کی دیکھ بھال کا کہتا ہے، دوسری جانب عذرا اور خضر دوستی میں آگے جا چکے ہیں۔ خضر اسے تحفے میں جوتے دیتا ہے جسے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کر لیتی ہے۔ کہانی مزید آگے بڑھتی ہے اور شاہ اس پر الزام لگاتا ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی اور بھی ہے، جبکہ نند مونا اسے خضر کے ساتھ رات گئے دیکھ لیتی ہے۔ نمبر 1، فراڈ۔ فراڈ نامی ایک ڈرامہ کافی مقبولیت حاصل کر رہا ہے، جس میں ایک لڑکا اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر نہ صرف سفید پوش لوگوں کی بیٹیوں سے شادی کرتا ہے بلکہ ان کی ساری جمع پونجی لے کر لڑکی کو طلاق دے کر فرار ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامے کو دیکھ کر معاشرے میں لڑکیوں کی شادی کے لیے والدین کی پریشانی دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ ظالم لوگ مجبور والدین کی مجبوری سے فائدہ اٹھانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ فراڈ کی کہانی بھی ایسے ہی حقیقی حادثات کو سامنے لاتی ہے۔ اب تک فراڈ ہو جانے کے بعد مایا صبا قمر اس صدمے سے نہیں نکل سکی، اوپر سے مایا کی والدہ کو اس کی دوسری شادی کی فکر ستانے لگتی ہے۔ صرف مایا کی چھوٹی بہن ہی ہے جو محلے کی عورتوں کے ہمدردانہ طنز و تشنیع کا جواب دیتی ہے۔ دوسری طرف تبریز اور اس کے جعلی والدین اب کراچی سے لاہور پہنچ چکے ہیں اور یہاں ایک چودھری صاحب کی بیٹی پر نظریں جما دی ہیں اسے لوٹنے کے لیے۔ ان چودھری صاحب کی بیٹی کی شادی تایازاد سے ہوئی تھی، لیکن بدقسمتی سے طلاق ہو گئی۔ اب چودھری اور ان کی بیگم نے 4 مربع زمین اور ایک گھر جہیز میں دینے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ کوئی پیسہ اور جائیداد دیکھ کر ان کی بیٹی کو اپنا لے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔